वेलकम बैक। कौमी इक्तिसादी कौंसिल का मुल्क भर में दुकानें रात 8 बजे बंद करने का फैसला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास में सिंध, पंजाब और KP के वज़राए आला और बलूचिस्तान के वज़ीर मनसूबाबंदी ने शिरकत की। इजलास के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने बताया कि तवानाई बचाने के लिए दुकानें और कमर्शियल एरियाज रात 8 बजे बंद करने का फैसला हुआ है। जो काबीना ने पैकेज मंजूर किया था एनर्जी को बचाने के लिए, दुकानों को और कमर्शियल सेंटर्स को 8 बजे बंद होना चाहिए। काबीना ने इस पर फैसला किया था, लेकिन उसमें सूबाई हुकूमतें शरीक नहीं थी। आज सूबाई हुकूमतें भी NEC में शरीक थीं, तो लिहाजा अब हम उम्मीद करते हैं कि सूबाई हुकूमतें पैकेज मंजूर हुआ है इस पे अमल दरामद कराएंगी। मुल्क के अंदर लाइट्स हैं, जो पुराने बल्ब हैं उनको ख़त्म करके LED लाइट्स पे स्विच किया जाए। ग्रीन एनर्जी को हम प्रमोट करेंगे, जिसकी आज मंजूरी दी है, और सोलर एनर्जी और हाइडल एनर्जी और विंड एनर्जी के मंसूबों को आगे प्रमोट किया जाएगा। ये वो ऐसे इकदाम हैं कि जिससे हम सालाना $1 अरब की बचत कर सकते हैं। शाह महमूद कुरैशी को अडियाला जेल से रिहाई मिल गई। रिहाई के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, चेयरमैन PTI से कल मुलाकात करूंगा। 1 महीने की कैद तन्हाई में चीजों का जायजा लेने का वक्त मिला। तज्जिया चेयरमैन PTI को पेश करूंगा। मैं कल इमरान खान साहब की खिदमत में हाजिर होऊंगा और उनसे मुलाकात करूंगा। कैद तन्हाई में 1 महीना गुजरा और सोचने का और चीजों का जायजा लेने का वसी वक्त है। मेरा जो तज्जिया है सियासी सूरत हाल पर चेयरमैन इमरान खान से उनकी खिदमत में पेश करूंगा, उनसे रहनुमाई भी हासिल करूंगा। खान साहब से मुलाकात के बाद मीडिया से मुफस्सिल बात करूंगा। मैं अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाता हूँ, जिसने कैद तन्हाई में मुझे हिम्मत से, हौसले से वक्त गुजारने का मुझे अल्लाह ने हौसला दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब ने एक मुफस्सिल फैसला दिया। मेरा MPO का ऑर्डर उन्होंने कलअदम गैर कानूनी करार दिया। जिन्ना हाउस हमले का मुकदमा पंजाब हुकूमत ने डॉक्टर यास्मीन राशिद की बरियत लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दी। अपील में मौक़िफ़ अपनाए कि ट्रायल कोर्ट ने हक़ाइक़ के बरक्स यास्मीन राशिद को मुकदमे में डिस्चार्ज किया। यास्मीन राशिद ने जिन्ना हाउस पर हमला करने वालों की रैली की क़यादत की, लेकिन अदालत ने सबूत होने के बावजूद तमाम हक़ाइक़ नज़रअंदाज करके डॉक्टर यास्मीन राशिद को बरी किया। अपील में इस्तदा की गई कि डॉक्टर यास्मीन राशिद को मुकदमे से डिस्चार्ज करने का फैसला कलअदम करा दिया जाए। इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने यास्मीन राशिद को अस्करी प्लाजा तोड़फोड़ और जलाओ घेराव केस में शामिल तफ्तीश करने की इजाज़त दे दी। पुलिस को कोट लखपत जेल में तफ्तीश करने की इजाज़त दी गई। थाना गुलबर्ग में दर्ज संगीन दफात के मुकदमे में शामिल तफ्तीश किया जाएगा। शरपसंद रेड लाइन क्रॉस कर चुके, रियायत नहीं मिलेगी। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का कहना है, जिन्ना हाउस से हसास दस्तावेजात चुराई या उठाई गई। कल को ये सब हमसाया मुल्क में पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही होंगी। फौज आर्मी एक्ट के तहत कार्रवाई ना करे तो क्या ट्रैफिक चालान करे? शुदा मंसूबे के मुताबिक फौज के ऊपर हमला किया गया, रियासत के ऊपर हमला किया गया। अब कहा जा रहा है सियासी एहतजाज था। ये बगावत थी। बगावत को और सरकशी को माफ नहीं किया जा सकता। वहाँ पे हसास इंफॉर्मेशन थी, उनको या तो जला दिया गया या वहाँ से कंप्यूटर और लैपटॉप उठा लिए गए। वही किसी हमसाया मुल्क में पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। फौज आर्मी एक्ट को बरूए कार नहीं लाएगी तो क्या फिर ट्रैफिक चालान के तहत होंगी? इस लाइन को क्रॉस कर चुके हैं, इसकी कोई माफी नहीं। जिन्ना हाउस लाहौर हमले में मुलव्वस सियासी जमात के एक और शरपसंद की शनाख्त हो गई। वीडियो में नजर आने वाला सियासी जमात का शरपसंद अलीशान वल्द नूर मोहम्मद है। अलीशान ने 9 मई को जिन्ना हाउस में कायद से मंसूब यादगारी नवादरात को नुकसान पहुंचाया। वीडियो में शरपसंद अलीशान की जिन्ना हाउस में तोड़फोड़ को वाज़े तौर पर देखा जा सकता है। सानहा 9 मई में मुलव्वस दीगर शरपसंदों की शनाख्त और गिरफ्तारियां तेजी से जारी हैं। कोयटा में फायरिंग करके एडवोकेट अब्दुल रज़ाक को कत्ल कर दिया गया। अब्दुल रज़ाक एडवोकेट चेयरमैन PTI के खिलाफ संगीन गद्दारी के केस में पटिशनर थे। कोयटा एयरपोर्ट के इलाके आलमो चौक में अब्दुल रज़ाक की गाड़ी पर 14 गोलियां मारी गईं। पुलिस सर्जन का कहना है अब्दुल रज़ाक एडवोकेट को 12 गोलियां लगीं। सर पर लगने वाली गोली जानलेवा साबित हुई। अब्दुल रज़ाक एडवोकेट ने हाई कोर्ट से साबिक वज़ीर आज़म के खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई शुरू करने की इस्तदा कर रखी थी। केस की समाअत कल मुकर्रर थी। मजीद खबरें होंगी बुलेटिन का हिस्सा। इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद खुशामदीद।
کیا حکومت نے پتہ کیا آڈیوز کہاں اور کیسے ریکارڈ ہو رہی ہیں؟ کیا انصاف دینے والوں پر اس طرح الزام تراشی انصاف ہے؟ آڈیو لیکس انکوائری کمیشن کے خلاف درخواستوں کی سماعت کے دوران چیف جسٹس کے ریمارکس۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا، میڈیا اور پیمرا سے جواب مانگیں گے کہ ججوں پر الزامات کی تشہیر کیسے کی۔ ایگزیکٹو سپریم کورٹ کے اختیارات میں مداخلت نہ کرے۔ انکوائری کمیشن بنانے سے قبل ہم سے پوچھا تک نہیں گیا۔ جسٹس منیب اختر نے ریمارکس دیے، یہ تو بڑا آسان ہو جائے گا، کسی بھی جج کو کیس سے ہٹانا ہے تو اس کا نام لے کر آڈیو بنا دو۔ کیس سے الگ ہونے کے پیچھے قانونی جواز ہوتے ہیں، ایسا نہیں ہوتا کوئی بھی آ کر کہہ دے جج صاحب فلاں فلاں کیس نہ سنے۔ جسٹس منیب اختر نے کہا، وزیر داخلہ کی پریس کانفرنس میں کچھ آڈیوز چلا بھی دی گئیں، آڈیوز کے درست ہونے یا نہ ہونے سے پہلے ہی فیصلہ سنا دیا۔ کیا ایسی لاپرواہی کا مظاہرہ کیا جا سکتا ہے؟ تحقیقات کے بغیر کیا پریس کانفرنس کرنی چاہیے تھی؟ سماعت کے بعد عدالت نے بینچ پر اعتراض سے متعلق فیصلہ محفوظ کر لیا۔ سپریم کورٹ نے KESC کی نجکاری کے خلاف 8 سال پرانی درخواست نپٹا دی۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس کیے، معاشی معاملات کو ہاتھ نہیں لگانا چاہتے۔ وکیل رشید رضوی نے کہا، 2 کروڑ آبادی متاثر ہو رہی ہے، کراچی والوں سے پوچھیں ان پر کیا گزر رہی ہے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس کیے، یہ ہمارا کنسرن نہیں، ہمیں قانون دیکھنا ہے۔ جسٹس اطہر منہ اللہ کا کہنا تھا، ماضی میں پاکستان سٹیل اور ریکوڈک جیسے مقدمات سنے گئے، بہت سی چیزیں ایسی ہوئی ہیں جو نہیں ہونی چاہیے تھی۔ یہ معاملات عدالت لانے کے بجائے پارلیمنٹ میں اٹھائیں، ایسے اقدامات سے ہی پارلیمنٹ مضبوط ہوگی۔ فرحت شہزادی کا کیش بوائے نیب کے ہتھے چڑھ گیا، 860 ملین کیش ٹرانزیکشن کا اعتراف بھی کر لیا۔ نیب نے فرحت شہزادی اور احسن جمیل گجر کو پرسوں ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا۔ نیب نے دعویٰ کیا، فرحت شہزادی اور احسن جمیل گجر کے نام مجموعی طور پر 1.5 ارب مالیت کی جائیدادیں بھی ہیں۔ بزدار دور میں ملزمان کے اکاؤنٹس میں 4.5 ارب کی مبینہ ٹرانزیکشن ہوئی۔ 3 سال میں اثاثوں میں بھی مبینہ طور پر 420% اضافہ ہوا۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ لاہور میں دن بھر شدید گرمی کے بعد شام کو آندھی چلی اور تیز بارش شروع ہو گئی۔ گرمی کا زور ٹوٹنے پر شہریوں نے سکھ کا سانس لیا۔ وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری۔ محکمہ موسمیات نے بتایا کہ 96 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے تیز ہوائیں چلی۔ کئی علاقوں میں تیز بارش کے ساتھ یالہ باری بھی ہوئی۔ آندھی کے دوران مال روڈ پر درخت گر گیا، 3 گاڑیوں کو نقصان پہنچا۔ راوی روڈ کی ایک گلی میں اسکول کی دیوار گر گئی، گلی سے گزرنے والے 3 افراد زخمی ہو گئے۔ بلیٹن میں وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ آصف علی زرداری کا اہم بیان، کہتے ہیں الیکشن تب ہوں گے جب میں کراؤں گا، یہ 2 ماہ میں الیکشن نہیں کرا سکتے، کارکن صبر کریں، وہ پھل ملے گا جس کا آپ کو اندازہ نہیں۔ 14 برس جیل میں معیشت پر بہت سا مطالعہ کیا، ایسے حل دیے، ہمارے دور میں زر مبادلہ ذخائر 24 ارب ڈالرز ہوئے، معیشت سنبھال کر زر مبادلہ ذخائر 100 ارب ڈالرز تک پہنچاؤں گا۔ دفاع پر بڑا خرچ نہیں، خواہ مخواہ پروپیگنڈا کیا جاتا ہے۔ لاہور میں آصف زرداری پنجاب کے ٹکٹ ہولڈر سے خطاب کر رہے تھے، جس میں انہوں نے دیا اہم بیان، اور اس میں ان کا کہنا تھا کہ الیکشن تب ہوں گے جب میں کراؤں گا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے بغداد میں شیخ عبدالقادر جیلانی کے مزار پر حاضری دی۔ بلاول کے لیے شیخ عبدالقادر جیلانی کے مزار کی نئی جالی کو خصوصی طور پر کھولا گیا۔ وزیر خارجہ نے ٹویٹر پر لکھا، عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر فاتح خوانی کی، ملک کی سلامتی اور وطن عزیز میں جمہوریت کی بالادستی کے لیے دعا کی۔ 1989 میں بینظیر بھٹو نے بھی شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر حاضری دی تھی۔ بلیٹن میں وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ شہیدوں اور غازیوں کے اعزاز میں وفاقی پولیس کے زیر اہتمام کنونشن سینٹر اسلام آباد میں تقریب منعقد کی گئی۔ وفاقی سیکرٹری داخلہ سید غلام مرتضیٰ مہمان خصوصی تھے۔ IG اسلام آباد ڈاکٹر اکبر ناصر نے شہیدوں کی فیملیز کو خراج تحسین پیش کیا۔ تقریب میں حاضر اور ریٹائرڈ پولیس افسران، اہلکاروں اور شہریوں نے شرکت کی۔ گلوکار راحت فتح علی خان نے شہیدوں اور غازیوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے آپ دیکھتے رہیے RY نیوز۔